ये भाई ये टूट इब्तिदास मजन, तो यहाँ से एक लिटिल बर्ड था हमारा, क्या कहा? अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला, यही कहा ना? क्यों कहा? जरा बताइए क्यों कहा? हाँ, ये जो हुलिया है ना, ये मौलवी का हुलिया है। और मौलवी जो प्रेजेंट किया गया है, इसकी जो इमेज की गई है हमारी सोसाइटी में, दकियानुस, बैकवर्ड, दुनिया से लाताल्लुक, लंबी लंबी दाढ़ी वाले और ज़ईफ़, कमज़ोर। अच्छा चाट ये स्कूल में ज़ात से ज़ईफ़, ये हमारे उस्ताद शेख हारून हफिज़हुल्लाह बार बार कहते थे, स्कूल में चाट ज़ात से ज़ईफ़, ज़ईफ़ पे मौलवी सब रेश, कलस पे टूट, यजार गो थोद, अथस क्या गए लोर। दैट मीन ये इमेज बन गई कि मौलवी सब ज़ईफ़ होते, जो दाढ़ी वाले हैं ये ज़ईफ़ है। और ये भी मार्केटस मज तक कशिर पे वालन वालन मतलब गई डंडी मारना, सह मौलवी सबस कर अमिस बरन खराब टमाटर ते, ये बिचोर कर कत अमिस दिन बिचारस धोखे ते, ये कर कत रात ही कर सैनिस अकिस मौलवी साहब तिस फ्रॉड, पता नहीं वो एक ह्यूज अमाउंट था, बड़ा अमाउंट हो सही अमाउंट खेवस, और माना जाना वाला हमारा मौलवी साहब है। ये मसला है क्या जी मोदो वाल बेकले ने कहा कुछ बेकले, यही मौलवी साहब, क्योंकि ये मौलवी साहब बेचारे नादान होते हैं, अल-इयाज़ु बिल्लाह फूलिश होते हैं वगैरह वगैरह, इस तरह की इमेज बनी हुई है। ये इस तरह फिक्र कि सोन मौजू को अहम, हालांकि ये जो लिटिल बर्ड है ना, ये मुमकिन है LKG का होगा, नर्सरी का होगा, ये अमिस वो बेचारस पाई क्या वो ये हुलिया ये तक मजमा मौलवी साहब 2-4 रेश वन वो हुरी हेर कर कर सिर्फ ये वो सुबहान अल्लाह पर्न सवाब, अल्हम्दुलिल्लाह पर्नस कत सवाब, और अल्लाह अकबर पर्नस कत सवाब, बाकी बाकी चीज़ पता इन कत पता टेक्नोलॉजी क्या गई, इन कत पता साइंस क्या गो, इन कत पता इन्वेंशन डिस्कवरीज क्या गई, इन पता इन अमि दुनिया नश लाताल्लुक, ये सिर्फ सुबहान अल्लाह कत सवाब, अल्हम्दुलिल्लाह कत सवाब, बस इतनी चीज़ें करेंगे। इससे पता चलता है कि हमारा मौजू कितना अहम है। ये स्कूल है, और ये कर इंसान तस्वुर स्कूलस मज गई इम्पार्ट यम चीज़, बल्कि आगे हम बताएंगे आपको वसाइल में सारी खुद ज़्यादा कारगर हथियार यमो कर स्कूलस मज यमो स्कूलस मज, क्योंकि मैंने कुछ अशार आपके सामने इब्तिदा में बयान किए ना, तथ मज कमिस शिकायत है मुझे या रब खुदा बंदा ने। एक तो ये था, कहाँ से आए सदा इला इला इल्लल्लाह, गला तो गोट दिया अहले मदरसा ने, कहाँ से आए सदा इला इलाहा। तो ये सारी चीज़ें मैंने इसी पस मंजर में की कि स्कूल कत्या बने यह खतर आलात। और आज आप देखेंगे हमारे क्यूरिकुलम में जिस तरह इन्होंने पचमो कैसो रियात पे कर कोशिश सिलेबस मज चानच, किताबन मज क्यूरिकुलमस मज तिम चीज़ चान ये अल्लाह ताला बचे दीन निश मकलो और दुनिया निश मकलो। छोटी सी एग्जाम्पल इसको समझाने के लिए, ये बहुत 12th मज, तो शायद NCERT वालों का वहाँ पे वो सिलेबस था, पद गो चेंज क्या था, वहाँ पे 12th में एक लेसन था लव अक्रॉस द साल्ट डेजर्ट, पता नहीं किस किसने पढ़ा होगा, आप खुद तसव्वुर करें नाम क्या रखा है इसका, लव अक्रॉस द साल्ट डेजर्ट। फिर वहाँ पे कौन चीज़ें इमराउल केस वहाँ सुनाया गया, इंग्लिश लिटरेचर। हालांकि इंग्लिश लिटरेचर का काम है अच्छी लैंग्वेज हेचना, मगर लैंग्वेज के साथ साथ ये हमें अपना कल्चर, अपनी सकाफत, अपनी सिविलाइजेशन और अपना दीन, अपना मजहब हम पे थोपते हैं, ये बासा ये गई पैसे। या इसी तरह से आप देखेंगे ये फर्स्ट ईयरस मज क्या पोइम, लूसी एक पोइम थी, शी वॉज वेरी इनोसेंट, अलग थलग थी, लोनलीनेस थी, इस तरह की सारी चीज़ें। फिर वहाँ पे किस तरह के किरदार, या आप देखेंगे किताबों पे किताबन में नाव पीटर, टॉम, इस तरह के अल्फाज। और फिर हमारी सोसाइटी में भी अफराद तम कोड वोड थमित यम नाव, अकिस वन तक टोनी, हालांकि टोनी क्या है, ये ब्रिटिशर्स का नाम है, यूरोपियन का नाम है, तमिश नाम है टोनी। इसी तरह से आप देखिए हमारी सोसाइटी में पिंकी कितनों का नाम है, इट्स अ नॉन मुस्लिम नेम, अच्छी सदान इन चीज़न ती। ये हमारी दिमाग पे सैनिस जहनस पे तिथ आमज कर वनकस कम समझान यह सोरी सही। और बे गरो गसान ये कस वन ना क्या तला सह वन बस मौलवी साहब, कभी नहीं कहेगा, वो कभी पसंद नहीं करेगा अपने लिए मौलवी साहब। डॉक्टर वन फख्र साहब बस डॉक्टर, इंजीनियर वन फख्र साहब बस इंजीनियर, बे कुन पेशस वन फख्र साहब बस अम पेशुक। लेकिन कभी भी मौलवी फख्र के साथ ये नहीं कहेगा मैं तो मौलवी हूँ, क्या मौलवी मी निश लेख सानी सोसाइटी में बाल फाज दीगर, ये गाली बन चुकी है। इम गई मौलवी, इम गई बैकवर्ड, इम गई दकियानूस, इनको मॉडर्न इस दौर से कुछ नहीं है, इमन क्या पता नम चीज़। तो असल में यही आइडियोलॉजिकल वार है, असल में यही इंटेलेक्चुअल वार है। आगे आप देखेंगे इसमें बहुत ज़्यादा मज़ा है, मज़ा भी है
سیریسنس بھی ہے اور افسردگی بھی ہے تکیاز أسۍ چھِ وٕچھان اَتھ مقابلس منٛز کیٛاہ چھِ أسۍ کران. نہ تو ہم نے اپنا دفاع کیا اور نہیں ہم ان کا مقابلہ کر سکتے. اس کیا کران آپ دیکھیے پوری وادی میں کتنے ایسے سکولز ہیں. ہم نے بار بار کتنے کڑی جلوس کوتا ون یہ میلنسن یہ فلائی سکول ات ہسا کرسچینٹی ہچناوان. یہ کہا نا ہم نے, مگر بتائیے کتنے سکول ہم نے ایسے ڈیولپ کیے جہاں واقعی اسلام کی تربیت ہو رہی ہے. بتائیے کتنے اسلامی سکول ہم نے قائم کیے. اہن حظ تُہۍ ؤنِو کٲنٛسہِ چھِ امام شافعی رحمہ اللہ کران بیان تُہۍ چھِو کٲنٛسہِ وَنان شراب چھُ حرام, تُہۍ چھِو کٲنٛسہِ وَنان ڈرگس یِم چھِ غلط, تُہۍ چھِو کٲنٛسہِ وَنان بینکُک سوٗد چھِ غلط. دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھا بڑان رجحان کِنہٕ کم گژھان؟ کیازِ سوچنے کی بات ہے نا. ہم تو أسۍ چھِ ممبرن پٮ۪ٹھ پران. تۄہہِ آسہِ نہٕ کانٛہہ وٕچھمُت مغربُک عیٖسٲۍ یِوان یہِ کھسان ممبرس پٮ۪ٹھ پتہٕ دپان عیٖسٲیت چھُ یِتھ پٲٹھۍ. کبھی دیکھا نہیں دیکھا نا. اور دوسری بات یہ ممکن ہے آپ حیران ہو جائیں گے, آپ نے کسی سکھ کو بھیک مانگتے ہوئے دیکھا؟ تجھے سکھ زان وچھمت بیچان کبھی دیکھا؟ میں نے نہیں دیکھا ہے. اگر کان گواہی دی اچھا وچھمت سکھ کن جائے بیچان کیوں نہیں؟ کیا سکھن من چھنا غریب کے؟ ان میں غریب نہیں ہے. ہر کن کمیونٹی من آسان ڈاؤن ٹروڈن, ہر کن کمیونٹی من آسان غریب. سکھ کیا نہیں بیچان؟ ذرا بتائے. یہ سوچنے کی بات ہے. مسلمان لبک تھی پریت کن چوراہس پہ مشید بنانا اصن نہ بنانا نیرن اتھ یپر تہ 4-5 زنہ یپر تہ اچھا اکہ دہ تمو رول اچھا دپک محرم انزون ست تمو گالے اسی اتن کتھ محرم انان ست. سوال سکھ کیا بیچان کیونکہ سکھوں کی ایسی کوآرڈینیشن ہے یل ان کم بچہ یہ بیچان گوڈ کرنس پوزار دینس گوڈ ے کم وونی بیچن ژے جا پھلن یت مند جو ان کے اپنے چرچز وغیرہ ہے ژے جا تور مندرس مند اس دمو ژے. اور ان کی زبردست کوآرڈینیشن دیکھیے مسلمانوں کا حال. ہر جگہ پہ یہی شکوے بھی انہی کے ہیں, بھیک بھی یہی مانگتے ہیں, گلے بھی انہی کے ہیں, پوزار تھی ایسے. لیکن کر کیا رہے ہیں گو اس آئیڈیولوجیکل وار نا دیکھیے اب یہ خطرناک بھی ہے. اوتام کور اس کتھ دشمن سنس چاہے اگر برونٹ کن چی کان دشمن آپ الرٹ ہو جاتے ہیں. اللہ بچین انہیں یہ شیئر یوتت کیا کریں گے آپ لوگ؟ اسی طرح اطمینان سے بیٹھیں گے تو یہ کریں نا ڈیفینس کرنے کی کوشش کیونکہ آپ کے سامنے دشمن ہے. امس کرو تھی کوشش حت الامکان امس نش بچنے. اگر پوچھوس تیل گئے امس جنگ, یل نہ پوچھوس تیل گو ژالو. یہی کریں گے نا ہم. مگر آپ کے پاس دشمن ہے لیکن آپ کو شعور بھی نہیں ہے کہ یہ میرا دشمن ہے. شعور بھی نہیں ہے. خودکشی کریں حلال کن حرام ات من کس اختلاف؟ خودکشی کریں حلال کن حرام؟ آپ نے یہ سٹیٹمنٹ سنا ہوگا, عاشق مرتے نہیں ہے زندہ ہوتے ہیں. کرتا کیا ہے وہ؟ خودکشی کرتا ہے, سوچے سوسائڈ کرا, لیکن پھر فخر سے کہتا ہے کہ عاشق مرتا نہیں وہ زندہ ہوتا ہے. کیا یہ ہے یہاں پہ. کاش کہ پھر ان کو کالج کی نہ سوچے, یوں بچوں کے قتل سے وہ بدنام نہ ہوتا. سو گو پورا تاریخ اندر بدنام تم ونے یم بچے زین موسیٰ علیہ السلام جائے یہ کر ان قتل. بہرحال یہ روایت ثابت ہے یا نہیں ہے اس وقت اچھا ونکس تک سن, لیکن فی الحال تاریخی روایت ہے. مگر یہ چیز کہ اگر فرعون کالج ایسا بناؤن جو اس کا مشن تھا وہ فل ہو جاتا بے گا بدنام تاریخ مز, کیونکہ ہمارے کالج میں یہی کچھ ہو رہا ہے. کیونکہ ایک شعر ہم نے یہ بھی بتایا نا کہ ہمیں توقع تھی کہ تعلیم لائے گی فراغت یعنی پراسپیرس سوسائٹی, خوشحال زندگی, لیکن وہاں سے الحاد ساتھ آئے. آج ہمارے نوجوان کالجن من گژھان یونیورسٹی من گژھان تو وہ واپس آ کر آپ ہی کو کہتے یہ کیا یہ کچھ ڈرسا. اللہ تعالیٰ بچین ہم کو کہتے دپان ہے یہ ماسا گجری. اللہ تعالیٰ بچین یعنی کمپیئر کرتا ہے کہ جو بالکل ڈاؤن ٹروڈن طبقہ ہمارے یہاں گنا جاتا ہے پتہ دیوان تانے آپ بچوں کو یل تھی پردہ کران تہ کیا ونان ژنہ بہر بجلی کوٹ. اسی طرح کے تانے بلکہ گھر میں آپ دیکھیے کتنا آپ کو گھر میں اسٹرگل کرنا پڑ رہا ہے اس برقعے کے لیے, اس پردے کے لیے, اس جلباب کے لیے. بہت کم ایسے پردے جو آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں. اچھا واریاہ لڑکے دپان اچھا ونان گھر کی ہے یہ ژھنزیو کٲنٛسہِ تۄہہِ یہ عجیب شکلہ چھو گٔمٕژ. اچھا یہ معاملہ یہی تو آئیڈیولوجیکل وار ہے. اور چاہے نہ چاہے شعوری غیر شعوری اچھے ساری امک متاثر.